वेलकम बैक। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का ईरान का एक रोज़ा दौरा मुकम्मल। ISPR के मुताबिक दौरा पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों के तहत अमेरिका ईरान तनाज़े में तातुल के खात्मे के लिए किया गया। दौरे का मकसद पायदार अमन और खित्ते में अदम इस्तेहकाम के मुस्तकिल खात्मे पर गौर करना था। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात की। उन्होंने ईरानी सुप्रीम लीडर के नुमाइंदे मोहसिन रज़ाई, ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ और ईरानी वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास अराग़ची से भी मुलाकात की। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी से भी मुलाकात हुई। मुलाकातों में मज़ीद कशीदगी रोकने के इक़दामात पर जामे बातचीत की गई। मुलाकातों में आबना हुर्मुज़ दोबारा खोलने और तनाज़े के फौरी खात्मे पर भी बातचीत हुई। इलाक़ाई अमन और तनाज़ात के मुज़ाकरात से हल निकालने के तरीक़ों पर भी तबादला ख्याल हुआ। ईरानी क़यादत ने पाकिस्तान के तामीरी किरदार और मुखलिसाना कोशिशों, मुज़ाकरात और कशीदगी में कमी, तनाज़े के पुरअमन हल के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। ईरान पहुँचने पर फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का ईरानी वज़ीर दाखिला और दीगर आला ईरानी और सिविल अस्करी हुकाम ने इस्तकबाल किया। अमेरिका का ईरान के खिलाफ ऑपरेशन इकनॉमिक आउटकास्ट शुरू। अमेरिकी महकमे खजाना ने ईरान पर नई पाबंदियों का ऐलान कर दिया। अमेरिकी वज़ीर खजाना स्कॉट बेसेंट ने बताया, ईरान पर आयद की जाने वाली नई पाबंदियां ईरानी तारीख की सख्त तरीन पाबंदियां होंगी। अब ईरान के लिए हर मालियाती लाइफलाइन को मुस्तकिल तौर पर बंद किया जाएगा। स्कॉट बेसेंट के मुताबिक ईरान को माशी सहारा देने वाले ममालिक और अनासर को भी नताइज का सामना करने पड़ेगा। ईरान से ताउन करने वाले ममालिक को भी अमरीकी गिरफ्त का सामना होगा। नई इक्तिसादी पाबंदियों के बाद ईरानी निज़ाम खुद घुटने टेक देगा। ईरान को तफसीलात ज़र की कुछ अदायगियों के लिए दिए गए लाइसेंस भी मनसूख कर दिए गए। कुछ रोज़ कबल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के खिलाफ इक्तिसादी जंग शुरू करने की धमकी दी थी। कौमी असम्बली और सेनेट में अपोजिशन जमातों ने ज्वाइंट अपोजिशन पर इत्तेफाक कर लिया। बाहमी मुशावरे से तमाम इक़दामात अंजाम पाएंगे। मुत्तहिदा अपोजिशन के मुश्तरका इजलास के बाद महमूद खान अचकज़ई, मौलाना फजलुर रहमान और चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से बात की। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, जोर ज़बरदस्ती से कायम ये हुकूमत अवाम के वसाइल हल करने में नाकाम रही है। बैरिस्टर गौहर खान ने कहा, अपोजिशन का इस बात पर भी इत्तेफाक हुआ कि सियासी कैदियों के रिहाई के लिए मुश्तरका लाहेअमल अपनाया जाएगा। इंतहाई खुशी का दिन है, मुबारकबाद का दिन है कि इस घुटन के माहौल में ज़र और ज़ोर की बुनियाद पर कायम इस असम्बली की हज़्ब इख्तिलाफ ने मुत्तहिद होकर आइन की बहाली के लिए, पार्लियामेंट को वापस ताकत का सरचश्मा बनाने के लिए, जमहूरी पाकिस्तान की तश्कील नौ के लिए मुतफ़िक हो गई। हिज़्ब इख्तिलाफ की बेंचों पर बैठने वाले तमाम लोगों ने इस बात पर इत्तेफाक किया है कि एक जॉइंट अपोजिशन का किरदार अदा किया जाएगा। मुश्तरका हिकमत अमली बाहमी मुशावरत के साथ सरअंजाम पाएंगे। सबका एक इत्तेफाक राय है तो मुल्क में इस वक्त अमन व अमान की सूरत हाल इंतहाई मखदूश है। ये वक्त सुबह की तकसीम का नहीं है, न माहौल है न उसके लिए तैयारी है। कोई वजूहात नहीं है कि मुल्क के जेलें जो हैं वो सियासी कैदियों से भरी पड़ी हों। कैदियों की रिहाई होनी चाहिए। गांधी की बुनियाद पर कायम की गई हुकूमत मुल्क के अंदर अवाम की नुमाइंदा है, न मुल्क से बाहर अवाम की नुमाइंदा है। इस मीटिंग में ये फैसला हुआ कि सेनेट और कौमी असम्बली में जो अपोजिशन की जमातें हैं वो अलग अलग बातें करने की बजाय यूनाइटेड अपोजिशन के बैनर के तले यकसा मौक़िफ़ अपनाएंगे, चाहे वो कानून साजी हो या हुकूमत को अकाउंटेबल ठहराना हो। इसी तरीके से पार्लियामेंट के बाहर ये यूनाइटेड अपोजिशन कौमी इश्यूज पे बात करेंगी और कोशिश करेगी कि हम यकसा मौक़िफ़ अपना करके आवाम के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करें। अपोजिशन इत्तेहाद पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं का रद्द-ए-अमल। परवेज़ रशीद कहते हैं, इत्तेहाद से हुकूमत को नहीं अपोजिशन को खतरा है। अपोजिशन तो तशद्दुद की सियासत करती है। मौलाना फजलुर रहमान जमहूरी सियासतदान हैं, कैसे इस बेलगाम घोड़े पर सवारी करेंगे। राना सनाउल्लाह बोले, PTI की खुमैन में ही नहीं है, वो दूसरी सियासी जमातों के साथ ताउन या मुज़ाकरात करे। अयाज सादिक ने कहा, मुज़ाकरात के हवाले से PTI गैर यकीनी की सूरत हाल का शिकार है। हुकूमत को खतरा नहीं होगा, अपोजिशन को खतरा होगा। अपोजिशन जो है वो तो मार धाड़ की, तशद्दुद की, हमला करने की सियासत करती है। फजलुर रहमान साहब जो है वो एक जमहूरी सियासतदान है। इस बेलगाम घोड़े के ऊपर फजलुर रहमान साहब कैसे सवारी करेंगे। PTI के ज़मीर में नहीं है कि वो कोई पॉलिटिकली दूसरी सियासी जमातों के साथ ताउन करें।
ان کے ساتھ مذاکرات کریں اور پولیٹیکلی ایشوز کو ریزالو کریں. تو ہر چیز کا حل جو ہے ٹیبل پر بیٹھ کے کیا جاتا ہے. لڑ جھگڑ کی اور پروٹیسٹ سے نہیں ہوتا. جب وہ بیٹھنا چاہیں گے اسٹیٹمنٹ دے دینی جی ہم بیٹھنے کو تیار ہیں, وہ کافی نہیں ہوتا. اڈیالہ جیل کے 3 قیدیوں کی نجی اسپتال منتقل کرنے کی درخواست میں موقف اختیار کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے نے واضح کر دیا سرکاری اسپتال میں علاج ممکن نہ ہو تو قیدی کو نجی اسپتال منتقل کیا جا سکتا ہے. علاج کے اخراجات اہل خانہ برداشت کر سکتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست کی جسٹس محمد آصف نے سماعت کی. وکیل نے کہا تینوں قیدی ہیموفیلیا کے مریض ہیں. 2 ماہ میں 10 بار سرکاری اسپتال منتقل کیا گیا, افاقہ نہیں ہوا. علاج صرف شفا اسپتال میں ممکن ہے. سپریم کورٹ فیصلے پر انتظار کرتے ہوئے استدعا ہے میڈیکل بورڈ بنانے کا حکم دیا جائے. عدالت نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل سے پیراوائز کامنٹس طلب کر لیے. سماعت 27 اگست تک ملتوی کر دی گئی. قیدی الیاس خان, محمد اسماعیل اور اویس الطاف کی جانب سے درخواست دائر کی گئی ہے. مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف نے پارٹی رہنماؤں کو صوبوں پر بات کرنے سے روک دیا. ذرائع کا کہنا ہے پارٹی رہنماؤں کو نئے صوبوں سے متعلق حتمی پالیسی کا انتظار کرنے کی ہدایت کی گئی. پارٹی نئے صوبوں سے متعلق حتمی پالیسی کا اعلان خود کرے گی. وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس صوبے کے مختلف ڈویژنز میں پروجیکٹس کا جائزہ لیا گیا. لاہور, ملتان, بہاولپور, ساہیوال اور فیصل آباد سمیت مختلف اضلاع میں متعدد ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دی گئی. اجلاس میں دورویا سڑکوں کی تعمیر, توسیع, کارپیٹنگ, فٹ پاتھ اور لین مارکنگ کے منصوبے شامل کیے گئے, جبکہ نقاسی آب کے منصوبے, اسمال اسٹیڈیمز, اسپورٹس ایرینا, ڈسپوزل اسٹیشنز کی سولرائزیشن کی بھی منظوری دی گئی. لاہور کی 10 سڑکوں, لکشمی چوک کی بیوٹیفیکیشن اور آرٹ ورک کے منصوبے بھی منظوری دی گئی. قصور, شیخوپورہ, ملتان, خانیوال, وہاڑی, لودھنا, بہاولپور, رحیم یار خان, بہاول نگر, ساہیوال, اکاڑا, پاکپتن, فیصل آباد, چنیوٹ, جھنگ, راولپنڈی, اٹک, مری, جہلم اور چکوال میں بھی مختلف ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دی گئی. ٹوبا ٹیکسنگ میں شاپنگ ایرینا اور فوڈ اسٹریٹ, جبکہ کمالیہ میں اسپورٹس اسٹیڈیم تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا گیا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا انسٹاگرام پر پوسٹ دھرتی ماں ہے, یہ کہنا ہے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا. بلاول بھٹو نے بالدہ شہید بے نظیر بھٹو کی تصویر کے ساتھ سندھی میں جملہ لکھا, دھرتی ماں ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی انسٹاگرام پر پوسٹ. مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی بلا شبہ بڑی جماعت ہے, سندھ اس کا بیس ہے, نون لیگ کی مخالف ہے. ہم نے ان کے خلاف, انہوں نے ہمارے خلاف الیکشن لڑا, لیکن سچی بات یہ ہے پی پی ہمارے ساتھ گیم نہیں کر رہی. کچھ لوگ پیالی میں طوفان لانے کی باتیں کر رہے ہیں. بلاول بھٹو نے تحفظات کا اظہار کیا ہے. پیپلز پارٹی کی کمیٹی سے 2 ملاقاتیں ہو چکی ہیں, منگل کو ایک اور ہوگی. تحفظات دور کریں گے. پیپلز پارٹی ایک بڑی سیاسی جماعت ہے اور سندھ اس کا بیس ہے. یہ بھی بڑی واضح بات ہے کہ پی ایم ایل این کی مخالف جماعت ہے. ہم نے ان کے خلاف, انہوں نے ہمارے خلاف الیکشن لڑا ہے. لیکن سچی بات یہ ہے پیپلز پارٹی کوئی گیم نہیں کر رہی, کوشش کر رہے ہیں چائے کی پیالی میں طوفان لانے کی. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے فرمایا ہے جب تک ہمارے تحفظات دور نہیں ہوں گے ہم عدم تعاون کریں گے. اسمبلی میں یا سینٹ میں کورم یا جو روٹین کی لیجسلیشن اس میں آپ کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے, لیکن اگر کوئی امپورٹنٹ لیجسلیشن ہوگی اس میں تعاون کریں گے. اور وہ انہوں نے اس اعلان کے دوسرے دن کیا بھی ہے. کیوں ان کے تحفظات دور نہیں کریں گے؟ ہم ان کو انگیج کریں گے. جو انہوں نے ٹیم بنائی ہے اس ٹیم کے ساتھ ہماری 2 میٹنگز ہو چکی ہیں, ایک انشاءاللہ تعالیٰ کل ہوگی. معاملہ فہم لوگ ہیں, ان کے ساتھ ہم بیٹھ کے انشاءاللہ تعالیٰ ان کے تحفظات دور کریں گے. نئے انتظامی یونٹس کے قیام اور بلدیاتی نظام کے حوالے سے ایم کیو ایم کا اجلاس. قیادت اور کارکنان کو سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر نئے یونٹس کا لوگو لگانے کی ہدایت. مصطفیٰ کمال نے کہا اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی ہی مسائل کا واحد حل ہے. رابطہ مہم کے دوران مؤثر طرز حکمرانی کی اہمیت بھی اجاگر کی جائے گی. وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی نے کہا ہے نظام میں شفافیت اولین ترجیح ہے, احتساب سے کوئی بالاتر نہیں ہے. وزیر اعلیٰ کے پی کی زیر صدارت اجلاس کے دوران بریفنگ میں بتایا گیا کہ اکتوبر 2025 سے اب تک سرکاری ملازمین کے خلاف
827 केसेस सामने आए हैं। 629 केसेस के फैसले हो चुके, 198 पर कार्रवाई जारी है। 589 अफसरान और एहलकारों को सजाएं दी गई। 128 मुलाजमीन को मुलाजमत से फारिग किया गया। 6 को जबरी रिटायर किया गया। 14 मुलाजमीन की तनख्वाहों में कटौती और 10 को मुअत्तल किया गया। हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में एक बार फिर 39 पैसे फी लीटर इजाफा कर दिया, जिसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 341 रुपये 98 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल की कीमत में 2 रुपये 40 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया। डीजल की नई कीमत 370 रुपये 69 पैसे फी लीटर हो गई। गरीब आवाम से लेवी के नाम पर 80 रुपये भत्ता लिया जा रहा है। शायद ये लेवी हुक्मरानों को भा ले जाएगी। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम रहमान का लाहौर में धरने से खिताब। कहा, आप 11 अरब रुपए का जहाज खरीद रहे हैं, मुफ्त पेट्रोल से बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूम रहे हैं। क्या मुल्क में बिजली और गैस की लोड शेडिंग खत्म हो गई? कुछ लेवी भत्ते के नाम पर तमाशा हो रहा है, ये नाजायज है। गरीबों से जो ज़कात के मुस्तहिक हैं, उन सब लोगों से हर लीटर पर हुकूमत भत्ता लेती है, जग्गा टैक्स लेती है। 80 रुपए से जायद का लेवी का भत्ता है। तुम लेवी खत्म नहीं करोगे, शायद अपनी हुकूमत ही खत्म कर लोगे। ये लेवी तुम्हें बहा कर ले जाएगी। इसको सीरियस लो। गरीब मर रहे हैं, हमारी जेबों पर डाका डालकर 1100 करोड़ रुपए का जहाज खरीद रही हैं आप। ये क्या तमाशा है? और करोड़ों रुपए की गाड़ियां चलाते हो, उनका फ्री पेट्रोल डलवाते हो। सरकार की गाड़ी 1300 सीसी में बैठ जाओगे, मर नहीं जाओगे। शहबाज शरीफ हो या मरियम नवाज हो, 1300 सीसी में क्यों नहीं बैठ सकते? कौन से कहते हो कुर्बानी दो, कौन के ऊपर लेवी टैक्स लगाते हो, कौन के ऊपर बिजली के बिल में फिक्स चार्ज लगाते हो और नवाजते हो एक माफिया को। पुलिस को हिना की लाश शावर से लटकी हुई मिली। ससुर ने फोन किया था कि घर में चोर घुस आए। आरपीओ रावलपिंडी बाबर सरफराज ने कहा कि खातून के कत्ल को खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की गई। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन की सरबराही में टीम साइंसी बुनियाद पर तफ्तीश कर रही है। ससुर के खिलाफ कोई सबूत मिला तो गिरफ्तार किया जाएगा। ऐसे बहुत से पहलू हैं जिनको बताने से तफ्तीश पर असर पड़ सकता है। 6 बजे पुलिस को इतला मिलती है कि घर में चोर दाखिल हुए हैं। पुलिस इतला हुए वहाँ पहुँचती है। वॉशरूम में मकतूला हिना जावेद की डेड बॉडी शावर के साथ लटकी हुई। तो देखने से ही अंदाजा होता है इस वाक़े को खुदकशी का रंग दिया जा रहा है। हाई प्रोफाइल केस के लिए स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम एसएसपी इन्वेस्टिगेशन की सरबराही में तश्कील दी है ताकि इस मुकदमे में कोई सुकम बाकी न रहे। पुलिस साइंटिफिक पहलुओं से इस मुकदमे की तफ्तीश कर रही है। मीर रजा केस की तहकीकात के लिए जस्टिस उमर सियाल की सरबराही में जुडिशल कमीशन बना दिया गया। सिंध हुकूमत का नोटिफिकेशन जारी। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने जस्टिस उमर सियाल को कमीशन का सरबराह नामजद किया। कमीशन मीर रजा की मौत के असल हकायक और हालात का जायजा लेगा। मीर रजा के वालिद ने तहकीकात के लिए JIT बनाने का मुतालबा किया। कराची से सलमान रोती की रिपोर्ट। रजा केस में अहम पेशरफ। महकमा दाखिला सिंध ने मकतूल नौजवान ताजिर मीर रजा केस की इंक्वायरी के लिए अदालती कमीशन के कयाम का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जस्टिस उमर सियाल मीर रजा की मौत के असल हकायक और हालात का जायजा लेंगे। कमीशन मीर रजा की मौत से कबल और वाक़े के इर्द गिर्द के तमाम हालात की भी छानबीन करेगा। पुलिस अफसरान या MLOs की गफलत, फराइज से कोताही या पेशेवराना बदउनवानी की तहकीकात भी होंगी। दूसरी जानिब मीर रजा के वालिद मीर हुसैन कहते हैं हुकूमत तहकीकात के लिए JIT तश्कील दे। जवाब जरूर दीजिएगा मुर्तजा साहब कि आप कह रहे हैं कि हम फैमिली के साथ नहीं, आप हमारे साथ नहीं खड़े। आपको तो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए थी कि जी फैमिली का जो डिमांड है JIT की वो हम JIT बना रहे हैं। आप क्यों नहीं JIT बना रहे हैं? उसमें क्यों आप रुकावट पैदा कर रहे हैं? आप मोहतरम जज के अंडर JIT बन सकती है। मीर हुसैन ने इल्जाम लगाया कि हुकूमत सिंध मीर रजा कत्ल केस में अहले खाना को एतमाद में लेकर फैसले नहीं कर रही। कैमरामैन नदीम रशीद के साथ सलमान लोधी, ARY न्यूज कराची। नॉर्मल क्रिमिनल केसेस में JIT का तस्वुर नहीं, इसलिए जुडिशल कमीशन बनाया। मेयर कराची मुर्तजा वहाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा मीर रजा के वालिदैन को एतमाद करना पड़ेगा। हुकूमत ने जुडिशल कमीशन मीर रजा को इंसाफ दिलाने के लिए बनाया। कमीशन की रिपोर्ट आ जाए फिर आगे बढ़ेंगे। मुर्तजा वहाब ने यह भी कहा मीर रजा केस में अहले खाना के वकील जिब्रान नासिर ने 19 अगस्त को खत में कहा वजीर दाखिला, IG और पुलिस मुकम्मल नाकाम हो गए। वजीर आला ने इजलास में कहा हमें वकील को नहीं फैमिली को मुतमईन करना है। JIT का प्रोविजन वो एंटी टेररिज्म एक्ट में है। सिर्फ नॉर्मल जो क्रिमिनल केसेस होते हैं उसके अंदर JIT का कॉन्सेप्ट नहीं है। उसकी एक वजह है जुडिशल कमीशन की कॉन्स्टिट्यूशन को उन्होंने मुस्तरद किया है। आखिर में इंसाफ अदालत से मिलना है। जिस अदालत से इंसाफ मिलना है वही अदालत अगर उसको इंक्वायर करके अपने फैक्ट
دے گی اس میں کیا قباحت ہے, کس سے تحقیقات کرائی جائے. ان کے وکیل صاحب کہہ رہے ہیں صوبے کے آئی جی نے اپنی ذمہ داری نہیں نبھائی, صوبے کا وزیر داخلہ وہ ناکام ہو گیا. اب اگر وہ اس کو ریجیکٹ کریں گے, کل کو کوئی اور کمیشن بنائیں گے, کوئی اور آیوگ, تو یہی چیز چلتی رہے گی. کو ٹرسٹ کرنا پڑے گا. اگر حکومت کے دل میں کچھ ایسی چیز ہوتی, ہم کیوں چاہتے کہ اس کی جوڈیشل انکوائری ہو؟ ہم چاہتے ہیں کہ ان تمام چیزوں کو کلیئر کیا جائے. عامر فاروقی صاحب کو ہٹا دیں, ڈی آئی جی سکھر کو اس کام کے لیے لیں, ڈی آئی جی ویسٹ سے یہ کام کروا لیں, سی ٹی ڈی والوں سے, جس سے بھی کرائیں گے وہ جواب میں یہی کہیں گے. تو اس لیے چونکہ جج کی شخصیت بائی پارٹیزن ہوتی ہے, امپارشل ہوتی ہے, اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا. کراچی میں ڈاکو راج, شہر کے مختلف علاقوں میں ڈکیتی کی 3 بڑی وارداتیں. ڈیفنس فیز 2 میں ڈاکوؤں نے شہری سے 40 لاکھ روپے لوٹ لیے. سچل میں مارٹ مالک سے 60 لاکھ روپے چھین لیے گئے. ایف بی ایریا میں مسلح ملزمان نے 5 چکن شاپس کو لوٹ لیا. وارداتوں کی CCTV فوٹیجز سامنے آ گئی. پولیس نے تحقیقات شروع کر دی. کراچی میں ڈاکو بے لگام, شہریوں کا جینا حرام. کراچی ڈیفنس فیز 2 میں ڈاکوؤں نے شہری سے 40 لاکھ روپے لوٹ لیے. شہری بینک سے رقم لے کر نکلا تھا کہ 2 موٹر سائیکل سوار ملزمان رقم چھین کر فرار ہو گئے. سچل تھانے کی حدود میں مارٹ مالک سے 60 لاکھ روپے چھین لیے. مزاحمت پر لٹیروں نے فائرنگ کر دی. زد میں آ کر ایک راہگیر زخمی ہو گیا. ایریا بلاک 5 میں بھی ڈاکوؤں نے 5 چکن شاپس کو نشانہ بنا ڈالا. 4 سے 5 مسلح ملزمان ایک کے بعد ایک چکن شاپ میں داخل ہوئے اور لوٹ مار کرتے رہے. ملزمان کھلے عام اسلحہ لہراتے رہے اور دکانداروں سے نقدی چھین کر فرار ہو گئے. رات کی CCTV ویڈیو بھی سامنے آ گئی جس میں ملزمان کے چہرے واضح طور پر دکھائی دے رہے ہیں. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ویڈیو حاصل کر کے ملزمان کی شناخت کی کوشش کی جا رہی ہے. ہری پور میں لاپتہ بچی آیت نور کی لاش کنویں سے مل گئی. پولیس نے بتایا لاش یونیورسٹی روڈ پر ویئر ہاؤس کے کنویں سے ملی. 14 روز پہلے 5 سال کی بچی گھر سے باہر کھیلنے کے لیے نکلی اور لاپتہ ہو گئی تھی. پولیس نے یہ بھی بتایا مبینہ طور پر زیادتی اور قتل کے بعد بچی کو کنویں میں پھینکا گیا. پولیس نے واقعے میں ملوث 3 ملزمان کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کر رکھا ہے. دوسری جانب بچے کی بازیابی کے لیے صدیق اکبر چوک میں سول سوسائٹی اور مختلف سیاسی جماعتوں کی طرف سے جاری احتجاج ختم کر دیا گیا. پولیس حکام نے یقین دہانی کرائی ہے واقعے میں ملوث افراد کو عبرتناک انجام تک پہنچایا جائے گا. کراچی میں ٹریفک حادثات میں 12 سالہ بچے سمیت 2 افراد زندگی کی بازی ہار گئے. رواں برس ٹریفک حادثات میں اموات کی تعداد 607 ہو گئی. ریسکیو حکام کے مطابق سٹیل ٹاؤن موڑ کے قریب ڈمپر کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار بچہ جاں بحق ہوا. متوفی کی عمر 15 سال اور شناخت عمر گل کے نام سے ہوئی. حادثے کے بعد ڈرائیور ڈمپر چھوڑ کر فرار ہو گیا. شاہ لطیف ٹاؤن جوگی موڑ سٹاپ کے قریب ایک اور ٹریفک حادثہ شہری جان سے گیا. حادثہ نامعلوم گاڑی کی راہگیر کو ٹکر کے باعث پیش آیا. رواں برس شہر قائد میں مختلف ٹریفک حادثات میں جاں بحق افراد کی تعداد 607 ہو گئی. زخمیوں کی تعداد 7500 سے تجاوز کر گئی ہے.